बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पे इनका आपके साथ मैं हूँ शाहिद जावेद। नाज़रीन, जायदाद की खातिर भाइयों का खून सफ़ेद होते देखा है, और आज जो वाक़या हम आपको सुना रहे हैं ये है गुल खातून, जिनका ताल्लुक बस्ती मौज़ा थलवाड़ी से है। इनकी ज़मीन जो वरासती ज़मीन है उस पर इनके भाइयों ने कब्ज़ा कर रखा है। जाम मूसा और जाम फ़िदा हुसैन इल्वी, इनका भी इल्वी बरादरी से ताल्लुक़ है। तो ये आज दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। पिछले 30 साल से भाइयों ने कब्ज़ा किया हुआ है और उस ज़मीन की आमदनी जो है वो खा रहे हैं। अब जब इस खातून ने उनसे हक़ मांगा तो वो जान के दुश्मन बन गए, अपना हिस्सा मांगा तो वो जान के दुश्मन बन गए। और आज ये खातून जो है गुल खातून, ये बूढ़ी खातून दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। हिस्सा मांगने पर भाइयों ने झूठे चोरी के पर्चे करवा दिए इस खातून पर। ये जो हमारे साथ मौजूद है इन पर चोरी के झूठे मुकदमात करवा दिए और फिर एक डकैती का झूठा पर्चा भी करवाया गया भाइयों की तरफ से अपने भांजों पर। और ये सितम ज़रीफ़ी है कि ज़मीन अगर मांगे तो फिर जान के दुश्मन बन जाते हैं और इन पर झूठे मुकदमात भी करवा देते हैं। ये आज जो है हम लोग रेवेन्यू डिपार्टमेंट गए तो इससे पहले मैं आपको ये कहानी बता दूं कि इन्होंने अपने कब्ज़े की खातिर, अपने हक़ की खातिर अदालत से रजू किया। अदालत ने इनके हक़ में फ़ैसला दे दिया और कब्ज़े के लिए रेवेन्यू डिपार्टमेंट को जो है वो तहरीरी तौर पर लिख कर भेजा। अब जो है डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान ने भी तहरीरी ऑर्डर दिए कि इस खातून को इनका हक़ जो है वो दिया जाए। असिस्टेंट कमिश्नर रहीम यार खान ने भी यही हदायत जारी की। और फिर अब जो है जो मसला बना हुआ है वो है गर्दावर, जो इनका कहना है कि वो दूसरी पार्टी से फ़िदा हुसैन और मूसा इल्वी से भारी रकम लेकर जो है वो हमें कब्ज़ा वारंट नहीं दे रहे और वो लोग जो है इनकी ज़मीन काश्त कर रहे हैं। और ये सिर्फ़ और सिर्फ इस उम्र में यह खातून दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। उनका बेटा है के साथ और इनके पास ना ही इतनी कोई प्रॉपर्टी है और ना ही पैसा है कि ये खर्च कर सकें और ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट के गर्दावर को या मंजूर को दे सकें ताकि ये अपना हक़ या यहाँ पर हक़ लेने के लिए भी पैसे की ज़रूरत होती है। तो इनकी कहानी इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं कि क्या हुआ। जाम सलीम, आप हमारे साथ हैं, तो कितने साल से ये प्रॉपर्टी जो है आपकी ज़मीन जो है ये खा रहे हैं? ये तो साहब मेरे नाना साहब को मरे हुए 40-45 साल हो गए, विरासतें चढ़ गई। उसके बावजूद मेरी वालदा ने कभी इनसे ये सवाल नहीं किया। ये भाइयों की बहुत ही हमदर्द थी। तो इसके बावजूद ये कि जब इन लोगों ने झूठे मुकदमात बनाने शुरू कर दिए मेरी वालदा का, झूठा इंतकाल एक भरवा लिया। मेरी वालदा साहब ने तलब नहीं की तो उसके ऊपर झूठा केस लगा दिया कि इसने पैसे दे दिए हमसे और हमें जो है ना नाम करके नहीं दे रही जायदाद। जब अदालत में केस उनकी तरफ से चला गया तो हमें तलबी चली गई। तो वो 4 साल अदालत केस लगते रहे, अपील डिग्री फैसला इनके हक़ में हुआ, वो पैसे झूठे हो गए। फिर एसी साहब ने मेरा कब्ज़ा वारंट बनाया। ये 4 साल से हमारी वालदा धक्के खा रही है बगैर फीस के, बगैर इसके किराए भाड़े और देखिए ये 4 साल से अपने हक़ के लिए अदालतों में चक्कर लगा रही है अदालतों के। अब जब इनका हक़ अदालत ने तस्लीम करते हुए इनको देने का हुक्म जारी किया तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो महकमा माल है उनके अफसरान यानी गर्दावर साहब जो है दूसरी पार्टी से मिल गए और उनसे 1 लाख रुपया जो उन लोगों ने चंदा इकट्ठा करके गर्दावर साहब की जेब में डाल दिया। और वो जो है इस वक्त टाल मटोल से काम ले रहे हैं। अम्मा जी, आप बताएंगे कि कितने साल हो गए ये कितने ज़मीन के पैसे खा रहे हैं? ये 10 हो गए। कितने साल के पैसे खा दे रहे थे, कितने साल के तो धक्के कम नहीं होती। 10 4-5 साल तक ठीक देने 3 साल एक में देखो 4-5 साल ठीक है। मुकदमे ट्राई मुकदमे कितने मेरे होते अवल छटे कराइए नहीं, वाला अपील कराइए नहीं, वाला पैसे का या झूठ मारे नहीं जो भैया संग ने 5 लाख रुपया आगे में दिए गवाह तहन का ना लेट पाड़ी का नहीं।
अच्छा ये وہ झूठा عدالت وہی میرے حق کے فیصلہ کر عدالت نے جو ہے ان کا کیس جو ہے وہ خارج کرتے ہوئے گل خاتون کے حق میں فیصلہ دے دیا تھا کہ وہ جھوٹے ہیں اور ان کا مقدمہ خارج کر دیا تھا. انہوں نے یہ جھوٹا مقدمہ درج کروایا تھا، جھوٹا کیس کیا تھا عدالت میں کہ اس خاتون نے 5 لاکھ روپیہ ہم سے لیا ہوا ہے اور اس لیے یہ زمین جو ہے وہ ان کو دے دی ہے اور یہ بیان نہیں دے رہی. تو پھر عدالت نے جب حقائق دیکھے تو اس کے بعد ان کا جو کیس تھا وہ خارج کر دیا اور پھر ریونیو ڈپارٹمنٹ کو حکم جاری کیا کہ ان کا قبضہ جو ہے ان کو دلوایا جائے. تو پھر اس کے بعد اس ڈی سی رحیم یار خان نے بھی تحریری طور پر جو ہے حکم جاری کیا کہ اس خاتون کو اس کا حق ملے، لیکن یہ اس کے باوجود بھی جو ہے وہ دھکے کھانے پر مجبور ہے. اور اس وقت جو صرف رکاوٹ بنے ہوئے ہیں وہ ہے جام منظور گرداور ہیں، جنہوں نے ان کا کہنا ہے کہ اس علاقے سے اس بستی سے ان رشتہ داروں نے اس کے رشتہ داروں نے پیسہ اکٹھا کیا اور پیسہ اکٹھا کر کے جام منظور کے جیب میں ڈال دیا اور ان کی جیب گرم کر دی. تب سے یہ خاتون جو ہے اپنے ہی حق کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے. اچھا آپ نے بتایا تھا کہ آپ پر پرچے بھی کروائے گئے، کس چیز کا پرچہ تھا آپ کے خلاف؟ یہ سب ڈکیتیوں کے میری والدہ صاحب نے کراچی میں پرچہ کرایا، ایک ہماری بچی کو کر لی، اس کو چوری کا کیس اسی عمر میں 2 سال پہلے کرایا کہ اس نے چوری کر لی وہاں سے. اچھا یہ ایک بچی ہماری اغوا کی، اس میں ان کے نام ہے، تھانوں پر پرچے نہیں کاٹے گئے. ایک ہم بھائیوں پر اس میں ڈکیتی کا، اس پر 82 لگی ہوئی ہے، اس پر فدا حسین پر. ہم لوگ نہ ہی پیروی کر سکتے تھے نہ ہی اس کے بدلے کوئی اس کو کاروائی کر سکتے تھے. وہ کمزور ہیں، غریب ہیں. اس وقت بھی ہمارے پاس بیٹھنے کی جگہ نہیں. یہ والدہ ہماری سڑک پر ایک چھپر میں بیٹھی ہوئی ہے، نہ کوئی ایسا کوئی ہمارے پاس کوئی ایسا پروسیجر ہے کمائی کا. یہ ہے بھائیوں کا خون سفید ہوا. تو پھر یہ دیکھیں اوچھے ہتھ کنڈے کس طرح کے ہیں کہ یہ ان پر جو ہے اس بوڑھی خاتون پر جھوٹا پرچہ جو چوری کا تھا وہ دیا گیا، پھر اپنے ہی بھانجوں کے خلاف جو ہے وہ ڈکیٹی کا پرچہ دے دیا پولیس کے ساتھ مل کے یا کچھ جھوٹا وقوع بنا کے. جب وہ پرچہ جو ہے وہ جھوٹا ثابت ہونے پر خارج ہوا تو اس پر 82 بھی لگی، لیکن یہ لوگ غریب ہیں چونکہ عدالتوں اور تھانوں کے چکر نہیں کاٹ سکے اور وہ دندناتے پھر رہے ہیں اور ان کی زمین کاشت کر رہے ہیں اور اس کی آمدنی کھا رہے ہیں. تو ان لوگوں کا ڈی سی رحیم یار خان اور ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اعلیٰ افسران سے اپیل کر رہے ہیں کہ ان کا حق ان کو دلوایا جائے تاکہ یہ بھی سکھ کا سانس لے سکے. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.